बुलेटिन के आगाज में अहम खबर शामिल करेंगे। डीजी सिंध फूड अथॉरिटी का कहना है कि डेयरी फार्मर्स की मदद के साथ जाली दूध फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज कर रहे हैं। अवाम की सेहत हमारी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। डीजी सिंध फूड अथॉरिटी ने कहा है कि डेयरी फार्मर्स की मदद के साथ जल्द जाली दूध फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज करने जा रहे हैं। अवाम की सेहत हमारी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। अहम खबर है जिसे आपको अपडेट कर रहे हैं। डीजी सिंध फूड अथॉरिटी ने कहा है कि डेयरी फार्मर्स की मदद के साथ जल्द जाली दूध फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज करने जा रहे हैं। कराची के बचत बाजार भी अशिया ज़रूरिया से खाली नजर आते हैं। सरकारी बचत बाजारों में आटा, चीनी और घी दस्तयाब नहीं है। सूबाई वज़रा ने मुख्तलिफ बचत बाजारों का दौरा किया तो अवाम ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। कराची के 7 अजला में 28 बचत बाजार तो लग गए, लेकिन इन सरकारी बचत बाजारों में बुनियादी अशियाए ज़रूरिया दस्तयाब नहीं हैं। सरकारी बचत बाजारों में न आटा है, न चीनी और न घी दस्तयाब है। अवाम भी अशिया की किल्लत का शिकवा करते हैं और मायूस नजर आते हैं। यहाँ आटा सस्ता मिलता है, लेकिन अब मिले तो जब ना आटा मिल नहीं रहा। अब बोल रहे हैं कि आटा कल आएगा, आज आटा आ नहीं रहा, तो हम लोग परेशान हैं। अब क्या करें? ये तीसरा चक्कर है मेरा सुबह से आटे के लिए। अच्छा। अभी मेरे को यहाँ से हजरात बोल रहे हैं कि भाई आटा जो है पीछे से बंद हो गया। निगरान कमेटी में शामिल सूबाई वज़रा इम्तियाज़ अहमद शेख, शबीर बिजारानी, महमूद आलम जामोट और दीगर ने जब बचत बाजारों का दौरा किया तो अवाम ने खूब शिकवे किए। अवामी शिकायत पर सूबाई वजीर इम्तियाज़ अहमद शेख ने बचत बाजारों में आटे की फराहमी को यकीन बनाने का वादा किया। आज इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे, और अगर नहीं पहुंचे तो मैं खुद भी बात करता हूं, मैं मिनिस्टर से भी बात करता हूं और सेक्रेटरी से भी बात करता हूं, और हम इंश्योर करेंगे कि आज इंशाल्लाह ये इधर पहुंचे। हुक्काम ने बाजारों में सरकारी नरखों की फहरिस्तें आवेजा न करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों का दावा किया है। कल के रोज़ में हमने 10 लाख से ज़्यादा जुर्माने और 25 से ज़्यादा लोगों को डायरेक्ट जेल भेजा है समरी ट्रायल करके, इसी वजह से कि उनके रेट्स जो थे वो नोटिफाइड रेट से ज़्यादा पे बेच रहे थे। कराची के सरकारी बचत बाजारों की कड़ी निगरानी और गरीब आवाम के लिए बचत बाजारों को सूदमंद बनाने की अशद ज़रूरत है। कैमरामैन शकील खान के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। शुगर मिल्स मालिकान ने कराची समेत सूबा भर में लगाए गए बचत बाजार में सस्ते दामों चीनी फी किलो 95 रुपए फराहम करने की यकीन दहानी करवा दी है। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत ने शुगर मिल्स मालिकान को सख्ती से पाबंद कर दिया है। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत से शुगर मिल्स मालिकान के 4 रुकनी वफ्द ने अहमद इब्राहिम हाशिम की क़यादत में मुलाकात की। मुलाकात के मौका पर सेक्रेटरी इंडस्ट्री अब्दुल रशीद सोलंगी भी मौजूद थे। इस मौका पर चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत ने कहा कि 78 लाख घरानों को सिंध सरकार आटे की मद में सब्सिडी दे रही है। शुगर मिल्स मालिकान भी कराची समेत सूबा भर में लगाए गए सस्ते बचत बाजारों में सस्ते दामों 95 रुपए फ़ी किलो चीनी फराहम करें। शुगर मिल्स मालिकान ने यकीन दिलाया कि फ़ी किलो 95 रुपए बचत बाजारों में चीनी फराहम की जाएगी। इस मौका पर चीफ सेक्रेटरी सिंध ने सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ को हिदायत की कि वो शुगर मिल्स मालिकान से राबते में रहें और चीनी की फराहमी को यकीनी बनाएं। सूबाई वजीर बराए मादनियात और मादनी तरक्की मीर शब्बीर अली बजरानी ने मिनकासिम पार्क क्लिफ्टन बचत बाजार का दौरा किया। मीर शब्बीर अली बजरानी ने कहा कि महंगाई के तूफान में अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ पहुँचाना सिंध हुकूमत की तरजीह है। कल से आटे की खरीदारी के लिए हर खानदान को 2000 रुपये मुंतकिल होना शुरू हो जाएंगे। सूबाई वजीर मीर शब्बीर अली बजरानी के मुताबिक के दौरे के मौके पर डिप्टी कमिश्नर जनूबी कैप्टन रिटायर्ड सईद लगारी, असिस्टेंट कमिश्नर सिविल लाइन हन्नान भुट्टो और दीगर भी मौजूद थे। सूबाई वजीर ने बचत बाजार के स्टॉल्स का दौरा किया, प्राइस लिस्ट और अशिया का मयार चेक किया। सूबाई वजीर ने हिदायत की कि स्टॉल्स पर प्राइस लिस्ट नुमाया जगह पर आवेजा की जाए। सिंध हुकूमत ने रमज़ान में अवाम को रिलीफ पहुँचाने के लिए सूबा भर में बचत बाजार लगाए हैं। कराची में 26 मुकामात पर बचत बाजार लग गए हैं। बचत बाजार के अलावा 78 लाख खानदानों को सस्ते आटे की खरीदारी के लिए सब्सिडी दी जा रही है। रुकने सिंध असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डॉक्टर सोहराब खान सुर्की ने दावत अफ्तार का एहतमाम किया। उन्होंने कहा कि सैलाब ज़दा इलाकों में लोग अब भी बेयारो मददगार हैं, लेकिन फ़र्ज़ भी पूरा करना है।
ڈاکٹر سہراب خان سرکی کے گھر دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا تو دوست احباب جمع ہوئے، محفل لگی تو سیلاب کا ذکر بھی نکل آیا، لوگوں کی مشکلات کا بھی تذکرہ ہوا۔ ڈاکٹر سہراب بولے کہ غریب اب بھی پوری طرح آباد نہیں، لیکن رمضان منانا بھی ضروری ہے، امید ہے اللہ پاک رمضان کی برکتوں سے رحم فرمائے گا۔ سیلاب آیا ہوا ہے، لوگ گھروں سے بے گھر ہیں، تھوڑی تکلیف میں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم افطار کر بھی رہے ہیں، اور لوگ جو آپ دیکھیں پورے پاکستان کے اندر، سندھ کے اندر لوگ افطار کی دعوتیں بھی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی کی برکت سے حالات پھر بہتر ہوں گے۔ شرکائے محفل کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر صاحب کے دسترخوان پر ہمیشہ دوستوں کی محفل آباد رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے آج بھی اس روایت کو قائم رکھا۔ ہمارے اپنے گاؤں ہے، سارے سیلاب میں آگے، سیلاب بالکل ہے، پر یہ روایت ہے ہماری، افطار پارٹی بھی ہے، ثواب بھی ہے، اس لیے انہوں نے ہمیں بلایا، ہم آئے، بہت اچھا لگا۔ ڈاکٹر سہراب سرکی کے گھر دعوت افطار میں روایتی پکوان سے تواضع کی گئی۔ کیمرامین جان شیر بلوچ کے ساتھ اقتدار انور، سٹی 21۔ پاکستان اسٹیٹ آئل کا مالی بحران مزید سنگین ہو گیا ہے۔ پی ایس او کے پاور سیکٹر اور دیگر اداروں پر واجبات پہلی بار 777 ارب روپے سے بھی تجاوز کر گئے ہیں۔ واجبات کی عدم ادائیگی پر ایک ماہ میں درآمدی ایل این جی کا بل 26 ارب 70 کروڑ روپے نمایاں اضافے سے 502 ارب روپے سے بھی تجاوز کر گیا۔ پاکستان اسٹیٹ آئل کا مالی بحران مزید بڑھ گیا۔ واجبات نے نئی ریکارڈ سطح قائم کر دی۔ ایک ماہ میں پاور سیکٹر اور دیگر اداروں کے مجموعی واجبات 41 ارب روپے اضافے کے بعد 777 ارب روپے کی نئی ریکارڈ سطح سے تجاوز کر گئے۔ پاور سیکٹر پر واجبات 178 ارب روپے سے تجاوز کر گئے۔ فروری 2023 میں درآمدی ایل این جی کے واجبات 475 ارب 75 کروڑ روپے تھے۔ ایک ماہ میں درآمدی ایل این جی کے واجبات 26 ارب 70 کروڑ روپے مزید اضافے کے بعد پہلی بار 502 ارب روپے سے بھی تجاوز کر گئے۔ درآمدی ایل این جی کے 502 ارب روپے سے زائد تھری ناردرن گیس نے ادا کرنے ہیں۔ روپے کے مقابلے ڈالر مہنگا ہونے سے 62 ارب 83 کروڑ روپے کے نقصانات ہو چکے ہیں۔ پی ایس او نے مقامی ریفائنریز اور درآمدات کی مد میں اربوں روپے کی بڑی ادائیگی کرنی ہے۔ واجبات کی ادائیگی کے لیے متعلقہ وزارتوں کو بھی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ اشرف خان، سٹی 21۔ کمر توڑ مہنگائی میں موٹر سائیکل کی مینٹیننس بھی مشکل ہونے لگی ہے۔ موٹر سائیکل کے انجن آئل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ مختلف برانڈڈ کمپنیوں کے آئل 100 سے 150 روپے تک مہنگے ہو گئے۔ غریب کی سستی سواری بھی جیب پر بھاری۔ اسپیئر پارٹس اور ٹائر مہنگے ہونے کے بعد موٹر سائیکل کا انجن آئل بھی مہنگا ہو گیا۔ موٹر سائیکل کے انجن آئل کی قیمت 100 سے 150 روپے تک بڑھ گئی۔ شیل 700 ملی لیٹر آئل 550 سے بڑھ کر 625 روپے، کلٹیکس 540 سے بڑھ کر 640، جبکہ زیک آئل 680 سے بڑھ کر 800 روپے کا ہو گیا۔ کھلا انجن آئل بھی 270 سے بڑھ کر 350 روپے کا ہو گیا۔ دکاندار کہتے ہیں کہ آئل کمپنیاں ٹیکسز میں اضافے کو آئل مہنگا ہونے کی وجہ قرار دیتی ہیں۔ جو برانڈڈ آئل ڈلواتا تھا اب کھلا آئل ڈلوا رہا ہے۔ کمپنی والوں سے ہم پتہ کرتے ہیں، وہ بولتے ہیں کہ جی ایس ٹی ٹیکس یہ چیزیں لگی ہوئی ہیں، ٹیکس وغیرہ کی وجہ سے اوپر ریٹ ہو گیا، کیونکہ مہنگائی اتنی ہو گئی نا، زیادہ تر بندے اب آئل چینج مشکل ہی کراتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں، زیادہ تر تو کھلا آئل ڈلواتے ہیں۔ شہری بھی آئل مہنگا ہونے پر پھٹ پڑے، بولے بائک کے خرچے دیکھیں یا گھر کے اخراجات سنبھالیں، حکومت مہنگائی کرتی ہے تنخواہوں میں بھی اضافہ کرے۔ 25,000 روپے میری تنخواہ ہے، بتائیں میں کیسے گھر چلاؤں گا؟ بائک کا پورا کر لوں، آئل ڈال لوں یا گھر والوں کو دیکھ لوں، کچھ بھی میرے سمجھ نہیں آتا۔ مہنگائی حکومت نے اتنی حد سے زیادہ کر دی نا، جس کی حکومت نے مہنگائی تو کری ہے، کچھ ایسا آمد و رفت کا ذریعہ بھی نکالنا چاہیے ہم لوگ، یا نہیں کہ تنخواہیں بڑھا دیں یا کمپنیوں میں جا کے چیک کریں کہ اس کی تنخواہ کتنی ہے۔ آئل مینوفیکچر کمپنیاں انجن آئل کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سیلز ٹیکس بڑھنے کو قرار دے رہی ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ کیمرامین ابراہیم کے ہمراہ کاوش میمن، سٹی 21۔ عباسی شہید اسپتال میں ینگ ڈاکٹرز کا او پی ڈی کا بائیکاٹ اور احتجاج 9ویں روز بھی جاری رہا۔ صورتحال سے مریض پریشان ہو گئے۔ ڈاکٹرز کے سیکیورٹی فراہمی کے مطالبے پر انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ ڈاکٹرز نے مطالبات نہ مانے جانے پر کے ایم سی بلڈنگ کے گھیراؤ کا عندیہ دے دیا۔ سیکیورٹی کے لیے ڈاکٹروں کا احتجاج طول پڑ گیا۔ عباسی شہید ہسپتال میں ڈاکٹر سراپا احتجاج بن گئے۔ انتظامیہ کی جانب سے احتجاج کا نوٹس نہ لینے پر ینگ ڈاکٹرز نے دھمکی دے دی۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ سٹی وارڈنز وقت آنے پر اپنی جان بچا کر بھاگ جاتے ہیں۔ مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے، ہمارے والدین اسپتال بھیجنے سے اب ڈرتے ہیں۔ سٹی وارڈن صرف دوپہر کے ٹائم پہ 1 یا 2 گھنٹے کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ پورے 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہم وداؤٹ سٹی وارڈنز کرتے ہیں، اور یہ روز کا معمول ہے ان کا
के सिटी वार्डन मौजूद नहीं होते हैं। लेकिन सब चीज़ें एक तरफ सिक्योरिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे पेरेंट्स ने मना कर दिया कि हम ऐसी जगह डॉक्टरी करने का कोई फ़ायदा नहीं है जहां आपकी जान और इज्जत महफूज नहीं है। ओपीडी के बाइकआउट के बायस मरीज अजियत में मुब्तला, बोले 3 दिन से अस्पताल के चक्कर काट रहे हैं, ओपीडी में पर्ची नहीं बनाई जा रही, इमरजेंसी में भेज देते हैं और वो दोबारा ओपीडी का रास्ता दिखा देते हैं। इनका भी तो कोई कसूर होगा ना, जिसकी वजह से अटैक हुआ। अब डॉक्टर हमें मार रहे हैं, इसका हमारा क्या कसूर है? अब एक डॉक्टर की वजह से लाखों लोगों को ये मार रहे हैं। मैं 17/3 से यहाँ पे आया हूँ, वो हमेशा के लिए बहुत डेट चेंज करता है कि यहाँ इस तारीख पे आ जाओ, इस तारीख पे। जब आएंगे मगर फिर से आता हूँ, 300-400-500 रुपये किराया भी लेते हैं, गरीब बंदे, तो मैं ये पैसे कहाँ से पूरा करूँ? आता हूँ खाली जाता हूँ, आता हूँ खाली जाता हूँ। मेरे मुंह पे दाने, मैं ओपीडी में आती हूँ, ओपीडी वाली पर्ची नहीं बनाती। डॉक्टर्स का मुतालबा है कि इन्हें असलहे से लेस सिक्योरिटी गार्ड्स फराहम किए जाएं। कैमरामैन हसनैन इकबाल के साथ राबेल अशरफ, सिटी 21। सिंध हुकूमत ने महकमा बल्दियात के 2 सेक्शन अफसरान की खिदमात डिप्टी कमिश्नर जनूबी और किमाड़ी के सुपुर्द कर दी हैं। 2 सेक्शन अफसरान को प्राइस कंट्रोल इंस्पेक्टर के ओहदों पर तैनात किया जाएगा। जारी होने वाले नोटिफिकेशन के मुताबिक सेक्शन ऑफिसर 5 अनीस अहमद अब्बासी का तबादला करके उनकी खिदमात डिप्टी कमिश्नर जनूबी के सुपुर्द की गई हैं। उन्हें बतौर प्राइस कंट्रोल इंस्पेक्टर तैनात किया जाएगा। सेक्शन ऑफिसर 5 का आर्जी चार्ज अब्दुल जब्बार अब्बासी के सुपुर्द कर दिया गया है। सेक्शन ऑफिसर 6 शमशाद अली चांडियों का तबादला करके उनकी खिदमात डिप्टी कमिश्नर किमाड़ी के सुपुर्द हो गई हैं। शमशाद अली चांडियों प्राइस कंट्रोल इंस्पेक्टर किमाड़ी तैनात होंगे। सेक्शन ऑफिसर 6 का आर्जी चार्ज अब्दुल वहीद कलहोड़ो के सुपुर्द हो गया है। सिंध सरकार ने महकमा खजाना सिंध में 18 से 19 ग्रेड में तरक्की पाने वाले 4 अफसरान की तैनातियां कर दी हैं। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तरक्की पाने वाले नज़र इमाम को डायरेक्टर IT फोकल पर्सन और आफ्ताब अहमद काजी को डायरेक्टर IT रिसोर्सेज तैनात कर दिया गया है। 19 ग्रेड में तरक्की पाने वाले मजीद 2 अफसरान मोहम्मद पठान अबड़ो को डायरेक्टर IT तरक्यात और परवेज़ अकीली को सीनियर एनालिस्ट तैनात कर दिया गया है। बल्दियाती इदारों में हज कुरानदाजी कोविड-19 के बाद बहाल ना हो सकी। बल्दिया उस्मा कराची और ज़िला बल्दिया के मुलाजमीन ने फराइज़ हज की सहूलत के लिए बहाली के लिए लेबर यूनियन से रुजू करना शुरू कर दिया। बल्दिया उस्मा कराची और जिले बल्दियात तकरीबन 5 साल से मुलाजमीन के लिए हज कुरानदाजी से इज्तिनाब बरत रही थी। कोरोना वबा के मौके पर इस अमल पर बाकायदा पाबंदी लगी, जो सिवाय बल्दिया शर्की के कहीं बहाल ना हो सकी। पीपल्स लेबर यूनियन के रहनुमा मकसूद खान कहते हैं, सरकारी खर्च पर फरीजा हज अदायगी के सिलसिले को बहाल कराया जाए। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में जो है इस सिलसिले में कोई कार्रवाई हुई है और मुस्लिम जो एम्प्लॉइज़ हैं उनके लिए ये सादत हासिल हो रही है। मज़ीद यहाँ जो सिस्टम है, यहाँ जो प्रॉब्लम्स हैं वो ज़्यादा हैं, क्योंकि एम्प्लॉइज़ की सैलरीज नहीं प्रॉपर हो रही, तो उनको मतलब हज पे कैसे भेजा जाए। मुलाजमीन कहते हैं कि बेजा अखराजात कंट्रोल करके मुलाजमीन को हज पर भेजा जा सकता है। सिंध हुकूमत भी इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करे। DMCs ये है कि थोड़े से अपने एक्सपेंडिचर जो है वो मुख्तस करे और इस चीज़ के लिए पैसा बचाए, ताकि जो है वो ये भी फरीज़ा अंजाम दे सके, जो कि गुज़िश्ता कई सालों से एक सिलसिला चलता चला आ रहा है। एप्लीकेशन हमसे ली हैं और जो है ना इंशाल्लाह आगे एडमिनिस्ट्रेटर और MC को जो है ना वो जमा कराएंगे और इन्होंने ये बेड़ा उठाया इंशाल्लाह ताला। पीपल्स लेबर यूनियन ने, अल्लाह पाक इनको कामयाब करे। 12 लाख रुपए का हज मुलाजमीन की दस्तरस में नहीं है। मुलाजमीन को महंगाई के इस दौर में हज पर भेजना बड़ी खिदमत होगी। कैमरामैन इब्राहिम के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21 न्यूज़, कराची। आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची ने हिस्सा अव्वल साइंस प्री मेडिकल ग्रुप के सालाना इम्तहानात बराए 2022 के नताइज का ऐलान कर दिया। इम्तहानात में कामयाबी का तनासुब 49% रहा। इंटरमीडिएट हिस्सा अव्वल साइंस प्री मेडिकल ग्रुप के सालाना इम्तहानात के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक प्री मेडिकल के इम्तहानात में 26,422 उम्मीदवारों ने रजिस्ट्रेशन हासिल की। 25,786 उम्मीदवार इम्तहानात में शरीक हुए, जिनमें 6,527 तलबा और 19,259 तालबात शामिल थीं। इम्तहानात में 12,625 तलबा तमाम 6 पर्चों में, जबकि 4,364 5 पर्चों में कामयाब हुए। 3,222 4 पर्चों में, 2,592 3 पर्चों में कामयाब रहे। नाज़िम इम्तहानात के मुताबिक प्री मेडिकल हिस्सा अव्वल की मार्कशीट 1 हफ्ते में मुतल्लिका कॉलेजेस को जारी कर दी जाएंगी। मैट्रिक बोर्ड कराची में 30,000 से ज़ायद तलबा के नताइज तब्दील करने का इंकशाफ हुआ है। नताइज में तब्दीली साबिक नाज़िम इम्तहानात इमरान भट्ट की मंजूरी से की गई।
بورڈ دستاویزات کے مطابق سائنس جرنل کے سالانہ امتحانات 2022 میں 29,000 سے زائد طلبہ فیل ہوئے تھے۔ جرنل گروپ کے سالانہ امتحانات میں 4,986 طلبہ فیل ہوئے تھے۔ سال 2022 کے امتحانات میں فیل ہونے والے طلبہ کی کل تعداد 34,444 تھی۔ ضمنی امتحانات میں صرف 3,000 طلبہ نے شرکت کی، جن میں سے 2,098 طلبہ پاس ہوئے۔ فیل ہونے والے 34,000 طلبہ میں سے 31,000 سے زائد طلبہ کے نتائج تبدیل کر دیے گئے۔ 31,000 سے زائد طلبہ کو نتائج آنے کے بعد خاموشی سے پاس کر دیا گیا۔ ریکارڈ میں خاموشی سے 5,000 طلبہ کو A1 گریڈ بھی دے دیا گیا۔ نتائج میں تبدیلی سابق کنٹرولر عمران بٹ کی منظوری سے کی گئی۔ تمام نتائج پر سابق کنٹرولر عمران بٹ نے دستخط کیے، جبکہ ذرائع کے مطابق حکومت سندھ کی بنائی کمیٹی تاحال میٹرک بورڈ میں تحقیقات کا آغاز نہیں کر سکی۔ محکمہ کالج ایجوکیشن نے کالج ڈپارٹمنٹ کے افسران کی کالجز میں کلاسز لینے کا شیڈیول جاری کر دیا۔ تمام افسران شیڈیول کے مطابق کالجز میں کلاسز لینے کے پابند ہوں گے۔ جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں ڈی جی کالجز سندھ پروفیسر شاداب حسین طبیعیات کی کلاسز کراچی کے مختلف کالجز میں لیا کریں گے۔ ڈائریکٹر ہیومن ریسورس پروفیسر زاہد حسین صرف بروز منگل طبیعیات کی کلاس خورشید گورنمنٹ کالج گرلز کالج میں لیا کریں گے۔ پروفیسر عبدالغفار بھٹو ڈائریکٹر فائنانس ہفتے اور جمعے کو گورنمنٹ ڈگری سائنس اینڈ کامرس کالج گلستان جوہر میں زوالوجی کی کلاسز لیں گے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں گیس لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ سحر و افطار کے اوقات گیس نہ آنے کے باعث شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ مزید بتائیں گے شعیب مختار۔ میں اس وقت موجود ہوں کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں۔ یہاں رمضان المبارک کے موقع پر بھی سحری اور افطاری میں گیس لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو ہے وہ نہیں تھم سکا ہے۔ گھریلو خواتین بھی اس علاقے میں خاصی پریشان دکھائی دیتی ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت یہاں کے کچھ رہائشی موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے۔ یہ بتائیے گا لیاقت آباد میں گیس لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو ہے وہ کتنے عرصے سے جو ہے وہ جاری ہے؟ یہ 1 سال سے جاری ہے اور اتنا سخت ترین بحران ہے کہ غریب آدمی تو باہر سے روٹیاں خریدنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے، لیکن پتہ نہیں کس طرح خرید کے لا رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں، کیسے کھا رہے ہیں، کیسے ہی پی رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ بس اللہ ہی ان کا اللہ والی ہے، کوئی سننے والا نہیں ہے، کوئی کہنے والا نہیں ہے۔ اتنی مضبوط حکومت ہے کہ لوگوں کو زمین پہ دے مارا ہے انہوں نے، بس سمجھ لو انہوں نے لوگوں کو زمین پہ دے مارا اور دفن کر دیا ہے۔ بس اب فاتح پڑھنا باقی ہے، یہ اور ہو جائے تو بس مسئلہ حل ہو جائے یار۔ جی آپ بتائیے گا، گیس نہیں آتی ہے، کیسے گزارا کرتے ہیں آپ لوگ؟ بھائی کس طریقے سے گزارا کریں گے؟ ٹنکی گیس کی ٹنکی بھرواتے ہیں، اس میں ظاہر ہے اتنی مہنگی گیس بھری جا رہی ہے آج کل، کس طریقے سے گزارا کر رہے ہیں؟ یہ تو ہم جانتے ہیں، اللہ جانتا ہے، لیکن کیا کریں، حالات ایسے ہیں بس۔ لیکن بچے تو ظاہر مانگتے ہیں، بچوں کے لیے دودھ بھی گرم کرنا ہے رات بے رات کو، تو کہاں سے کریں گے؟ کیا کریں، پریشان ہیں، جی رہے ہیں بھائی، اسی طریقے سے کیا کریں۔ سوئی سدرن گیس کمپنی کی جانب سے لوڈ مینجمنٹ پلان پر کسی بھی قسم کا عمل درآمد نہیں کیا جا رہا ہے۔ شہری جو ہے کہتے ہیں کہ گیس نہ آنے کے باعث یہ سلنڈر کے استعمال پر مجبور ہیں، جس کے باعث ان کے اخراجات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ جی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ شہر قائد کا موسم آج بھی گرم رہا، جبکہ کل سے بارش برسنے کا امکان ہے۔ مغربی ہوا کے کم دباؤ کا سسٹم آج بلوچستان میں داخل ہوگا، جو ملک کے دیگر حصوں کی طرح کراچی پر بھی اثر انداز ہوگا۔ شہر میں شمال مشرقی سمت سے 15 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے۔ دوپہر کے اوقات میں پارہ 32 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہا۔ شہر میں آلودگی کم آنے لگی ہے، جبکہ پاکستان کے آلودہ شہروں میں کراچی 90 نمبر پر ہے اور دنیا کے آلودہ شہروں میں کراچی 31ویں نمبر پر ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے رمضان المبارک کی چھٹی سحری برنس روڈ فوڈ سٹریٹ پر کی۔ فوڈ سٹریٹ پر گورنر سندھ کو اپنے درمیان دیکھ کر شہری حیران رہ گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ عہدہ ملنے سے عوام سے رابطہ توڑنا مناسب عمل نہیں ہے۔ عوام سے ملاقات کے لیے روزانہ کسی نہ کسی فوڈ سٹریٹ پر جاؤں گا، کسی تنقید کی پرواہ نہیں ہے، عوام میں جانا نہیں چھوڑوں گا، عوام کی مسائل متعلقہ اداروں کے علم میں لاتا رہوں گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کراچی معیشت کا شہر ہے، اس میں امن و امان کا کوئی مسئلہ نہیں۔ کراچی کا بلدیہ جنوبی لیاری اور صدر زون جیسے اہم معاشی ہب گردانے جانے والے علاقوں پر مشتمل ہے۔ اس کے ایڈمنسٹریٹر اور میونسپل کمشنر کی دفاتر کی مسلسل غیر حاضری سے جہاں ملازمین کے مسائل بڑھ رہے ہیں، وہیں شہریوں کو رمضان المبارک میں سہولیات کی فراہمی میں بھی رکاوٹوں کا سامنا ہے۔
अगर आज मेरा शोहर जिंदा होता तो मुझे ये दिन न देखना पड़ता, और अल्लाह पाक इनको भी दिखाए, इनकी बीवियों बच्चों पे भी ये वक्त आए जैसे मेरे बच्चे रो रहे हैं। ये देखो मेरी छोटी छोटी बच्चियां। बल्दिया जुनूबी की एडमिनिस्ट्रेटर अफशा रुबाब 36वें मिड कैरियर मैनेजमेंट कोर्स पर हैं। इनकी जगह जिम्मेदारियां किसी और अफसर को तफवीज नहीं की गईं। एम्प्लॉयज एक्शन कमेटी कहती है कि अफसरान की गैर मौजूदगी से सारा निज़ाम दरहम बरहम होकर रह गया है। अफशा रुबाब जो एडमिनिस्ट्रेटर है, जब से ट्रेनिंग पे गई हुई है, यहाँ मसले मसाइल पहले भी थे मगर अब ज़्यादा हो गए। डिजीज़ कोटे वाले के पहले जाती है, इधर उधर काम नहीं हो रहा है उनका, मतलब तनख्वाहों के बिलों पे सेन का मसला आ जाता है, फिर उसके घर ले जाना पड़ता है। जब घर बंदा जाता है तो बोले इतने बजे आ जाओ, इतने बजे आ जाओ, मतलब बहुत बड़े मसले मसाइल है। डिजीज कोटे पर बेटे को नौकरी के हुसूल के लिए बल्दिया जुनूबी के मरकजी दफ्तर आने वाली खातून मुसलसल परेशान किए जाने पर अपने जज्बात पर काबू न रख सकी। इनको शर्म आनी चाहिए, इनके घर में माँ नहीं है, बहन नहीं है, बेटी नहीं है। मैं भी किसी की बेटी हूँ, मैं भी किसी की बेवा हूँ। अगर आज मेरा शोहर जिंदा होता तो मुझे ये दिन न देखना पड़ता, और अल्लाह पाक इनको भी दिखाए, इनकी बीवियों बच्चों पे भी ये वक्त आए जैसे मेरे बच्चे रो रहे हैं। ये देखो मेरी छोटी छोटी बच्चियां, मैं रोती हूँ तो मेरे साथ रोते हैं। मैं क्यों तंग किया जा रहा है, मेरे पास रिश्वत नहीं है बस। एडमिनिस्ट्रेटर सेक्रेटेरिएट बल्दिया जुनूबी में मौजूद पेंडिंग फाइलों का अंबार लगा हुआ है। एम्प्लॉयज एक्शन कमेटी का इल्जाम है कि कमीशन के एवज ठेकेदारों की फाइलें घर मंगवा कर दस्तखत की जा रही हैं। सिंध हुकूमत फौरी नया एडमिनिस्ट्रेटर तैनात करे। कैमरामैन इब्राहिम के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21।